सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबीयुल करीम। अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुहतरम हज़रात, पिछली बार मैंने आपको इस्लामिक अक़ीदे से मुतल्लिक़ बातें बताई थी और उसको कंटिन्यू करते हुए आगे मैं आज आपको फिर दूसरी बातें भी इस्लाम से मुतल्लिक़ बताऊंगा। उस दिन बताया था अक़ीदा रखा जाए तो कैसे रखा जाए, तो मैंने दो बड़ी इंपॉर्टेंट बातें बताई थी जो अक़ीदे का जड़ है, और वो ये है कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, अल्लाह पे और उसके रसूल पे कैसे ईमान रखा जाए, कैसे अक़ीदा रखा जाए, कैसे माना जाए। उसके बाद फिर और एक इम्पॉर्टेंट बातें मैं बताना चाहता हूँ। अल्लाह ताला फरमाता है कुल्लु नफ्सिन जायक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का मजा चखना है, आज नहीं तो कल सबको चखना है, और इस पे किसी को कोई एतराज़ नहीं है, सब मानते हैं इसको। अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं ऐ मुसलमानों, ऐ लोगों, जैसे मैंने तुम्हें ज़िंदगी दी वैसे ही मौत दूंगा, मौत के बाद फिर तुम्हें ज़िंदा फरमाऊंगा, और ज़िंदा फरमाने के बाद फमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरह वमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरह। तुम्हारी एक एक अच्छाई का हिसाब लूंगा और एक एक बुराई का हिसाब लूंगा। तुम्हारी एक एक अच्छाई को मैं स्क्रीन की तरह साफ आईने की तरह करके तुम्हें दिखाऊंगा, और एक एक बुराई को भी स्क्रीन करके तुम्हें दिखाऊंगा। ये मैंने आपको बताया। अब आइए मैं अक़ीदे से मुतल्लिक़ और मकाम मुस्तफ़ा से मुतल्लिक़ कुछ बातें आपको बताऊं। इससे पहले मैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्की ज़िंदगी के बारे में बताऊं। देखिए, जब आप पहली बात कर दूं कि नबी कभी मजबूर नहीं होता, ये बात, लेकिन अगर आप हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्की ज़िंदगी पे नज़र डालेंगे, तारीख़ पे नज़र डालेंगे, अगर आप तारीख़ का मुताला करेंगे तो आप पाएंगे कि नबी मजबूर थे। कैसे मजबूर थे? तारीख़ ये बताती है कि नबी को बुरा भला कहा जाता रहा, यहाँ तक कि घर छीन लिया गया पैगंबर का, कुछ न कर सके, कुछ न बिगाड़ सके। हिजरत करने पे मजबूर किया गया पैगंबर को, ये सब मजबूरी ही तो बताती है, और ये बिल्कुल सही तारीख़ है। लेकिन मुसलमानों, जहाँ पे आप तारीख़ का मुताला करो वहाँ पे हदीस भी पढ़ लिया करो। एक तरफ तारीख़ ये बताती है कि नबी मजबूर थे, तो दूसरी तरफ नबी के अख्तियार का ठाठे मारता हुआ समंदर ये बताता है कि मजबूरी नहीं थी, वो एक मकसद था, एक स्ट्रेटेजी थी, एक प्लानिंग थी, एक मिशन था, एक विजन था, मजबूरी नहीं थी। कैसे मजबूरी नहीं थी? हिस्ट्री तो ये बताती है कि मजबूर थे, और जाहिर सी बात है कि आप सिर्फ हिस्ट्री को पढ़ोगे तो आप गुमराह हो जाओगे, आप मुनाफिक भी हो सकते हो। तो जहां आप हदीस पढ़ो, जहां आप हिस्ट्री का मुताला करो, जहां आप तारीख का मुताला करो, वहां हदीस भी पढ़ लिया करो, और हदीस नबी के अख्तियार का ठाठे मारता हुआ समंदर आपको दिखाएगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत की बात मैं आपको बता रहा हूं, रात के अंधेरे में निकले, मक्के से 6 मील की दूरी, गार शोर में जाके हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साथ छुपे। अंधेरे में निकलना, छुपना मजबूरी ही तो है। क्यों छुपे? ताकि फिर अंधेरा होगा तो निकलेंगे। छुपे इधर, मक्के के लोगों ने, दारुल नदवा के लोगों ने गुमास्ते दौड़ाए, अनाउंस करवा दिया कि जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पकड़ के लाएगा, जिंदा या मुर्दा, ये शरायत रखी, उसको 100 ऊँट इनाम दिए जाएंगे, उसको सोने से लाद दिया जाएगा। ऊँटों के लालची दौड़े, सोने के लालची दौड़े, हर जगह, हर नुक्कड़, हर जगह मेरे नबी को तलाश किया जाने लगा। यहां तक कि वो लालची दौड़ते, ढूंढते ढूंढते गारे शौर तक पहुंच गए, जहां पे मेरे नबी छुपे थे। इतना करीब पहुंच गए कि उनके कदम हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को दिखाई देने लगे। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, या रसूल अल्लाह, बहुत मुसीबत की घड़ी आ गई, देख रहे हो मजबूरी आप, या रसूल अल्लाह, बहुत मुसीबत की घड़ी आ गई, अगर ये लोग अपने कदमों पे नजर डालें तो हमें देख लेंगे। यहाँ आदमी गार में छुपा है और यहाँ खड़ा है, जाहिर सी बात है कि वो अपने कदमों पे नजर डाले तो देख लेगा कि कौन गार में छुपा है।
ہمیں دیکھ لیں گے۔ اس وقت مختار نبی کہتا ہے، اب یہ حدیث کی باتیں سنیے، مختار نبی کیا کہتا ہے، ابوبکر گھبراتے کیوں ہو، ہم یہاں دو تھوڑو ہیں، ہمارا وہ تیسرا بھی ہے جس کے لیے ہم نے گھر چھوڑا ہے، جس کے لیے ہم نے ہجرت کی ہے۔ اور پھر نبی کے جملوں سے جو ارشاد ہوا مسلمانوں اس کو یاد کرو، نبی نے فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا، مت گھبرانا اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ جو نبی نے غار شور میں فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا، مت گھبرانا اللہ ہمارے ساتھ ہے، اس کو اللہ تعالی نے قرآن میں درج کر کے اتار دیا۔ جو نبی نے فرمایا وہ حدیث، یہ ہے نبی کے بول، اس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں درج کر کے اتار دیا۔ اور قرآن جب آپ پڑھیں گے تو آپ پائیں گے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یاد کرو مسلمانوں اس دن کو جب نبی اپنے صحابی سے فرما رہے تھے لا تحزن ان اللہ معنا، مت گھبرانا اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ چلے خیر غار شور سے چلے نکلے، پیچھے سے ایک نوجوان بہادر گھوڑے پہ سوار جن کا نام سراقہ ابو طلی تھا، للکارا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم رک جاؤ، تم بچ کے جا نہیں سکتے، گھوڑا ہے، تیر ہے، کمان ہے، چاہا کہ سرکار پہ وار کرے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ وار کرے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جملوں سے ارشاد ہوا اے زمین پکڑ اسے، زمین نے پکڑ لیا۔ سراقہ لگے گھگیانے، حضور معاف کر دیجئے غلطی ہو گئی، رحمت للعالمین تھے نا، کہا زمین چھوڑ دے، زمین نے چھوڑ دیا۔ پھر سراقہ کو بدنیتی آئی، پھر کہا پکڑ اسے، اس طرح 3 بار ہوا۔ تیسری بار سراقہ گھوڑے کے ساتھ زمین کے اندر تھے، سراقہ سمجھ گئے تھے نا بابا نا، یہ کوئی عام آدمی نہیں ہے، محمد جو ہے عام آدمی نہیں ہے، اور یہ ایسے نہیں جا رہے ہیں، اس میں ضرور ان کی بڑی اسٹریٹجی ہے، کوئی مقصد ہے، ایک پلاننگ ہے، ایک مشن ہے، ایک ویژن کے تحت جا رہے ہیں، ایسے نہیں جا رہے ہیں، یہ ضرور کوئی بڑی شخصیت ہے۔ انہوں نے فرمایا حضور معاف کر دیجئے، میں چلا جاتا ہوں، اور جو بھی آئے گا میں اس سے بولوں گا کہ میں بہت دور تک گیا تھا، مت جاؤ محمد نہیں ملنے والے، لیکن مجھے آپ سے امان چاہیے۔ اب یہ حدیث امان چاہیے، امان مجبور سے مانگا جاتا ہے یا مختار سے مانگا جاتا ہے؟ امان مانگا جا رہا ہے۔ حضور نے فرمایا کس بات کا امان؟ کہ کل ہو کے آپ میری گرفت نہیں کریں گے۔ انہوں نے امان دے دی۔ اب یہ میں آپ کو بتا رہا تھا کہ یہ زمین کا مختار کون، تو جب آپ ہسٹری پڑھیں گے تو پائیں گے کہ نبی کہیں مجبور نہیں ہوتا، سوری ہسٹری نہیں، جب آپ حدیث پڑھیں گے تو پائیں گے کہ نبی کبھی مجبور نہیں ہوتا۔ تاریخ تو یہ بتا رہی ہے کہ نبی مجبور تھے، دوسری طرف ہسٹری حدیث یہ بتا رہی کہ مجبوری نہیں تھی، ایک اسٹریٹجی تھی، ایک پلاننگ تھی، ایک ویژن تھا، ایک مشن تھا، مجبوری نہیں تھی۔ آپ اس کو ذرا سا پیچیدہ گہرائی میں جا کے سوچیں تو سمجھ میں آئے گا، اور حدیث کا مطالعہ کریں پھر سمجھ میں آئے گا۔ تو چلے اب یہ ویژن مشن کیا تھا اور ویژن کیسے تھا، کہ جو 2 لوگ چلے تھے نا، مکہ سے 2 لوگ چلے تھے، ٹھیک 8 سال بعد انہی کے پرچم تلے 10,000 صحابہ مکہ فتح کر رہے تھے۔ جب مکہ فتح ہوا تو بڑے بڑے ظالم گرفتار، بڑے بڑے توپ لوگ جو تھے گرفتار، جو اپنے آپ کو بہت بہادر سمجھتے تھے وہ گرفتار، سب لوگ گرفتار، جو جنہوں نے صحابہ کو ستایا تھا، صحابہ کی فیملی کو قتل کیا تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ستایا تھا، وہ سارے لوگ گرفتار، بڑے بڑے ظالم گرفتار، یہاں تک کہ ہندن بن عتبہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کلیجہ چبائی تھی، اتنے بڑے ظالم گرفتار۔ لیکن آپ دیکھیں ہمارے حضور کی رحمت کو دیکھیے، سب لوگ گرفتار۔ انصاف کا تقاضا تو یہ تھا کہ سب کو سزائے موت دی جائے، سب کو اس کی سزا دی جائے، لیکن ہمارے نبی کی رحمت کچھ اور کر رہی تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ارے جاؤ، بلا شبہ بلا شرط محمد سب کو معاف کرتا، آج محمد کسی سے بدلہ نہیں لیتا۔ یہ ہے ہمارے نبی کا طریقہ، اور ہم لوگ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ بدلہ لینے کی بات کرتے ہیں، جھگڑے کی بات کرتے ہیں، ہم انہی کے امتی ہیں نا، اپنے آپ کو عاشق رسول کہتے ہیں نا، تو یہ تھا نبی کا طریقہ، یہ تھا نبی کا مقام۔
اب جب سراقہ جانے لگے تھے نا تو حضور نے فرمایا سراقہ سنو. سراقہ ڈر گئے، ایسا تو نہیں کہ امان دیا تھا مطلب ختم ہو گیا. آئے سراقہ آئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسکرانے لگے اور کہے ارے یہ تو بتاؤ کس لیے آئے تھے مجھے گرفتار کرنے، کس لیے آئے تھے مجھے قتل کرنے؟ سونے کے لالچ میں آئے تھے نا، اونٹوں کے لالچ میں آئے تھے نا، سونے کے لالچ میں آئے تھے نا. ہاتھ پکڑ لیا سراقہ کا اور کہا سراقہ ان اربوں کے سونے کی حیثیت ہی کیا ہے، لے آج محمد رسول اللہ تجھے کسرا کے بادشاہ کا کنگن جو دنیا میں سب سے قیمتی سونا ہے وہ کنگن آج تمہیں محمد رسول اللہ پہنا رہے. اے بھائی ہسٹری تو کہہ رہی ہے مجبور تھے. کسرا کا بادشاہ جیسے آج کا جو بائیڈن ہے اس طرح تھا کل کا کسرا کا بادشاہ. کسرا مطلب ایران، جسے اساسینید امپائر کہتے تھے. ایران تو بہت چھوٹا جگہ ہے نا، سینٹر تھا. اساسینید امپائر بہت بڑا علاقہ تھا، اس میں آج کے کا دیکھا جائے تو عرب کا پارٹ تھا، عراق کا پارٹ تھا، کمپلیٹ ایران، افغانستان کا پارٹ تھا، ترکمانستان، ازبکستان، قزاقستان، کرگستان، رشیا کا کچھ پارٹ، چائنا کا کچھ پارٹ، بہت بڑا امپائر، ٹرکی کا کچھ پارٹ، اجربائیجان، یہ ملا کے تھا کسرا. اس کو کہتے تھے جیسے آج کا امریکہ ہے ویسے کل کا تھا کسرا. جیسے آج کا جو بائیڈن ہے اسے کل کا تھا کسرا کا بادشاہ. آپ یہ بتائیں کہ جب تک وہ کسرا کا بادشاہ پہ اٹیک نہیں ہوتا، جب تک اس کے ہاتھوں پہ قبضہ نہیں ہوتا، جب تک اس کو مارا نہیں جاتا، جب تک وہ کمپلیٹ علاقے کو جیتا نہیں جاتا، تب تک کنگن ملتا کیا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کے وقت میں کہہ دی، بشارت دے دی کہ اس کا کنگن تیرے ہاتھ میں. کیا بات ہے. خیر نبوت کا وقت دور ختم ہوا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے تشریف لے گئے. اس کے بعد 2.5 سال کا وقت آیا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. پھر جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وقت آیا تب مسلم فوجیں حضرت امیر امہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں اور امیر امہ بن جرہ کی قیادت میں مسلسل کسرا کے بادشاہ کو شکست دے رہی تھی. اس وقت دو بڑے بڑے سپر پاور تھے، جیسے آج کے دور کا امریکہ ہے، اس وقت کل کا وہ تھا کسرا کا مطلب وہ اساسینید امپائر، اور آج کے دور کا جیسے رشیا ہے اسے کل کا تھا رومن امپائر. تو دو بڑے بڑے سپر پاور تھے جن کو اسلامک فوجیں حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں دونوں کو شکست دے رہی تھی. قصیدیہ فتح ہو چکا تھا لیکن کسرا کا جو علاقہ تھا وہ ابھی فتح نہیں ہوا تھا. اسی وقت حضرت سراقہ کی طبیعت خراب ہو گئی. اب صحابی کچھ لوگ پہنچ گئے تاجد کے لیے، فرمایا کہ آپ نے حضور سے سنتیں سنی ہیں، نوٹ کروا دیں تاکہ ہم امت تک پہنچا دیں گے. حضرت سراقہ نے فرمایا بھائی یہ محرومیت اور ناامیدی والی باتیں کیوں کر رہے ہو جی، لگ رہا ہے کہ تم لوگ میری زندگی سے اوب گئے ہو. صحابہ نے فرمایا نہیں، آپ کی نبض ہستی ڈوبتی جا رہی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اب زندہ نہیں رہیں گے. آپ کا دل دھڑکنے کے لیے، آپ کا ساتھی بننے کے لیے تیار نہیں ہے. اس کا ثابوت ہے کہ آپ زندہ نہیں رہیں گے. آپ کی آنکھیں سرخ ہوتی جا رہی ہے، اس کا ثابوت ہے کہ اب آپ زندہ نہیں رہیں گے. حضرت سراقہ نے فرمایا، صحابی ہو گئے تھے نا، مسلمان صحابی کا درجہ، ارے یہ ثابوت کو مارو گولی. اور سراقہ کے ایمان کی بات سنو. یہ تھا صحابی کا ایمان نبی کے قول پہ. سراقہ کے ایمان کی بات سنو. ملک الموت کی یہ ضرورت نہیں کہ سراقہ کے روح کو قبض کر سکتے. صحابہ نے فرمایا کس حیثیت سے بول رہے ہو، یہ کس کانفیڈنس کے ساتھ بول رہے ہو؟ یہ سراقہ نے فرمایا اس کانفیڈنس کے ساتھ بول رہا ہوں کہ ہجرت کے موقع پہ میرا ہاتھ پکڑ کر میرے نبی نے کہا تھا سراقہ جا تیرے ہاتھوں میں کسرا کے بادشاہ کا کنگن. قسم خدا کی جب تک کسرا کے بادشاہ کا کنگن میرے ہاتھوں میں نہیں آ جاتا تب تک ملک الموت بھی میرا دروازہ نہیں کھٹکھٹا سکتی. یہ تھا صحابہ کا ایمان اور یہ تھا نبی کا مقام صحابہ کے نظر میں. جو میں نے آپ کو عقیدہ سمجھایا نا اسی سے ریلیٹڈ آگے میں آپ کو حدیث سے یہ باتیں بتا رہا ہوں. قرآن سے میں نے بتایا رسالت کے بارے میں، اب حدیث سے آپ سمجھیے جو نبی نے فرمایا. فیوچر کے بارے میں نبی نے فرمایا، وہ بھی ایک غیب ہے، وہ بھی ایک علم ہے جو میں بتا رہا ہوں. خیر ایران فتح ہو گیا، ساری
ईरान की सारी दौलत मदीनतुल रसूल में आई। उस वक्त गुंबद खजरा नहीं था, तुरबत सा सामने। उमर रदियल्लाहु तआला अन्हु सामने बैठे, कहा या रसूल अल्लाह, ये सारी दौलत आपके सामने है ईरान की। उन्होंने फरमाया कि बादशाह का कंगन तलाश किया जाए। बहुत तलाश किया गया लेकिन कंगन नहीं मिला। फिर हजरत उमर ने फरमाया तलाश करो। फिर साहबा ने तलाश किया लेकिन बहुत तलाश करने के बाद भी कंगन नहीं मिला। लोग परेशान होने लगे। हजरत उमर ने फरमाया कसम खुदा की, उठूंगा या नहीं यहाँ से, ये हो ही नहीं सकता कि हमारे नबी ने फरमा दिया और कंगन ना मिले तलाश करो। ये था हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का ईमान, नबी के कौल पे, नबी के इल्म पे, नबी के मकाम पे। अचानक एक साहबी ने आवाज दी, हजरत कंगन मिल गया। हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कंगन को हाथों में लिया और बड़ी जज्बाती तकरीर कही, बातें कही जिससे दिल हिल जाता है। कहा या रसूल अल्लाह, ऐ दोनों आलम के ताजदार, ऐ अहमद मुख्तार, या रसूल अल्लाह, ये वही उमर है जो मक्के में ऊंट चराया करता था। इसकी औकात एक पहलवान से ज्यादा कुछ भी नहीं थी। लेकिन या रसूल अल्लाह, जब आपने अपनी गुलामी दी तो बादशाहों को गुलाम बनाने का सलीका भी आपने दिया। और फिर कहा कि सुराका को बुलाया जाए। सुराका आ गया है और सुराका से फरमाया, सुराका लाओ वो कंगन जो मैं पहना दूं, जो मेरे नबी तुम्हें पहना के गए थे। यह है नबी का मकाम और यह है सहाबा का अकीदा। अब इसमें आप गफलत में मत पड़िएगा कि मर्द को सोना पहनना हराम है, लेकिन वो नबी की बात है। नबी जिस चीज को जायज कर दें, नबी पहना रहे हैं, सहाबी पहना रहे हैं, नबी पहना रहे हैं अपने सहाबी को, तो ये फेकम फाक बातें नहीं है। और नबी ने जिस चीज को हराम कर दिया, जिसको हलाल कर दिया, नबी का मकाम नबी जाने, हम उसमें कमेंट कर ही नहीं सकते। हमारी इतनी औकात नहीं, या किसी की भी इतनी औकात नहीं जो उस पर सोचे। बस जहां से इंसानों की हद, सारे इल्म की हद खत्म हो जाती है, वह नबी का एक का इल्म शुरू होता है। तो ये था नबी का मकाम। अब स्ट्रेटेजी और प्लानिंग कैसे, जैसे हजरत उमर ने बताया कि जब आपने अपनी गुलामी दी तो गुलाम बादशाहों को गुलाम बनाने का सलीका भी दिया। अभी ये मैंने बताया ना स्ट्रेटेजी। अब हमारे नबी ने एक स्ट्रेटेजी बनाई, एक प्लानिंग की, एक मिशन रखा, एक विजन को पूरा करने के लिए। अब आज आपको एक सबक मिलता है। आप बताएं, देखें, मतलब कि आप कोई भी आदमी, आज बड़े बड़े कंट्रीज की प्लानिंग होती है, बड़े बड़े कंट्री का एक अपना विजन रहता है, बड़े बड़े कोई ऑर्गेनाइजेशन होता है, एक प्लानिंग है, स्ट्रेटेजी है, एक मिशन है, एक विजन है। हमारे वहां भी चल रहा था अभी कुछ पहले, आपने सुना था पंचवर्षीय योजना। ये क्या है? एक प्लानिंग ही थी, उसके बाद एक मिशन, एक विजन सेट किया गया और मिशन पंचवर्षीय योजना। तो उसी तरह एक प्लानिंग जो हमारे नबी का जो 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 ये था हिजरत का, वो एक स्ट्रेटजी के तहत थी, एक प्लानिंग के तहत थी, एक मिशन था, वो अपने विजन को पाने का, मकसद को पाने का। तो मतलब क्या हुआ कि स्ट्रेटजी बनाना, प्लानिंग करना, विजन सेट करना, मिशन सेट करना, ये हमारे नबी की सुन्नत। मकसद कि आप दुनिया का भी काम करें। अगर कोई बच्चा, कोई आदमी ये सोचे कि मेरा बच्चा पढ़ने जा रहा है, यहाँ से बाहर जा रहा है, किस लिए? हो सकता है इंजीनियरिंग की तैयारी करे, मेडिकल की तैयारी करे, और भी दिगर कंपटीशन की तैयारी करे, IAS PCS जो भी दुनिया की। अगर उसका मकसद ये है कि चलो तैयारी करने के बाद हम नबी के उम्मत का हेल्प करेंगे, दीन की खिदमत करेंगे, तो उसका IAS बनना भी नबी की सुन्नत, उसका PCS बनना भी नबी की सुन्नत, उसका इंजीनियर बनना भी नबी की सुन्नत, उसका डॉक्टर बनना भी नबी की सुन्नत। सोच पैदा करो मुसलमानों। हमारे नबी का जो विजन था ना, हमने उसको सोचा ही नहीं, हमने उसको समझा ही नहीं। एक विजन मैं बताता हूं अपने नबी का। 2016 में जापान के एक साइंटिस्ट को नोबेल पुरस्कार दिया गया। नोबेल एक ऐसा पुरस्कार है, एक ऐसा इनाम है जो दुनिया में सबसे बड़ा माना जाता है, सबसे बड़ा प्राइज, नोबेल प्राइज। उनको नोबेल प्राइज दिया गया। क्यों दिया गया? क्योंकि उन्होंने एक प्रिवेंटिव, एक एहतियातन बात बताई थी और वो उसको प्रूफ करके दिखाया था। वो क्या था? उन्होंने बताया कि एक आदमी एक दिन में 10 से 12 घंटे अगर भूखा रहे तो उसके जिस्म की जो गलीज चीजें हैं ना, जो
यूजलेस चीजें हैं, उसको उसकी बॉडी खानी शुरू करती है और फिर उसको कैंसर होने का चांस कम हो जाता है। वो प्रिवेंटिव मेजर था कि अगर आप कोई करता है तो उसको कैंसर होने के चांस नेग्लिजिबल हो जाते हैं। और फिर पूछा गया कि ये कितने दिन तक करे, तो उन्होंने बताया कि एक आदमी एक दिन में 10 से 12 घंटा तक भूखा रहे और एक साल में 20 से 25 दिन तक मिनिमम भूखा रहे तो उसको कैंसर होने के चांसेस कम हो जाते हैं। वो प्रिवेंटिव मेजर बताया था, उसको प्रूफ करके दिखाया था, तो उनको नोबेल पुरस्कार दिया गया। आज हमें समझ में आया, या रसूल अल्लाह आपने हम पे रोजे क्यों फर्ज किए? ये था नबी का विजन, ये थी नबी की प्लानिंग, ये थी नबी की स्ट्रेटजी, ये था नबी का मिशन। देखो ना आप, उन्होंने अपने उम्मती को एक इबादत दिया, इबादत में दूसरा दर्जा दे दिया, फर्ज करार दिया, रोजा फर्ज है। क्या है और उससे फायदा क्या है कि हमारी उम्मत कैंसर से बचेगी। ये विजन था नबी का, 1400 साल पहले बता दिया। आज दुनिया उसको नोबेल पुरस्कार दे रही है जिसने उसको बताया। बताओ ना, आप सोचो ना, हमने उसको उस तरह सोचा ही नहीं। हमने ये सोचा ही नहीं कि हमारे नबी का विजन क्या था। अगर हमारे नबी की सुन्नत पे अगर उम्मत चलने लगे, नबी की सीरत को पढ़ के अपने जिंदगी में ढाल दे, आज यूरोप आगे है, अमेरिका आगे है, जापान आगे है। क्यों? उन्होंने जो इस्लामिक तरीका था, जो नबी का तरीका था, वो अपनाया। वो मुसलमान नहीं है लेकिन तरीका उनका वो है, किसी के साथ धोखा नहीं करते, सिस्टमेटिक, टाइम मैनेजमेंट। ए भाई मैं आपसे पूछता हूँ, नमाज, फजर की नमाज अगर जोहर में पढ़े तो कजा, सूरज निकलने के बाद पढ़े तो कजा। जोहर का एक टाइम है, अगर टाइम से नहीं गए तो जमात, आप हो न हो जमात छूट जाएगी, कजा। असर टाइम से नहीं पढ़े कजा, मगरिब टाइम से नहीं पढ़े कजा, ईशा टाइम से नहीं पढ़े कजा। इतना टाइम का पाबंद किया, इसी को तो टाइम मैनेजमेंट कहते हैं। फिर टाइम मैनेजमेंट हमारे नबी ने बताया, इबादत के शक्ल में दिया। कैंसर से प्रिवेंटिव मेजर हमारे नबी ने इबादत के शक्ल में दिया। ये था नबी का विजन, ये था नबी का मिशन, ये था नबी की स्ट्रेटजी, ये थी नबी की प्लानिंग। लेकिन उम्मत करती नहीं। हम कुरान को बस तह लगा के ताक में रखते हैं, याद करते हैं या फिर उसमें सजाने का काम करते हैं, और कुछ करते ही नहीं। यही है। तो हमने कभी सोचा ही नहीं कि हमारे नबी ने जो फरमाया उसके पीछे रीजन क्या था। कुरान को आप पढ़ें, सोलर सिस्टम कुरान में है। नबी ने बताया कि खारे और मीठे समंदर कहाँ मिलते हैं, साइंस को नहीं पता था, ये हदीस है। तो जब हदीस और कुरान का आप मुताला करेंगे तब आपको असली स्ट्रेटजी और असली प्लानिंग और असली साइंस और सब कुछ समझ में आएगा। आप पढ़िए ना, अलम तर कैफ फअल रब्बुक बिअस्हाबिल फील अलम यजअल कैदहुम फी तदलील वरसल अलैहिम तैरन अबाबील। आज फाइटर बनाए जाते हैं। अबाबिल चिड़ियाओं ने पत्थर मारा तो ऐसे बिखरा कि खाई खेत की पत्ती। और आज बम मारते हो। किसने ये इशारा दिया, कहां से आया कि हाँ कुछ मारा जाए तो कुछ होता है। अब एक और चीज आपको बताता हूं। एक है ऑक्सीजन जो जलाता है, जलाने में मदद करता है। क्लास 7 में जब हम लोग पढ़ते थे तो उसमें एक एक्सपेरिमेंट करते थे कि गिलास को मोमबत्ती के ऊपर रख देते थे, जितना ऑक्सीजन गिलास में रहता था उस वक्त तक वो मोमबत्ती जलती थी, उसके बाद बुझ जाती थी। मकसद मतलब कि ऑक्सीजन जो है वो जलाने का काम करता है, जलाने में मदद करता है। तो ऑक्सीजन इज द हाईली फ्लेमेबल। सो ऑक्सीजन ज्वलनशील है, मतलब जलाऊ है। और दूसरा हाइड्रोजन का नाम आपने सुना होगा, हाइड्रोजन बम। हाइड्रोजन जब बड़े बड़े मिसाइल जो बनाए जाते हैं ना तो उसमें एज ए फ्यूल हाइड्रोजन यूज किया जाता है। हाइड्रोजन जो है बहुत भड़काऊ है, हाईली एक्सप्लोसिव। एक हाईली फ्लेमेबल, एक हाईली एक्सप्लोसिव। ऑक्सीजन को O2 कहते हैं साइंस की टर्म्स में, और हाइड्रोजन को H कहते हैं साइंस के टर्म में। H प्लस O2 दोनों को मिलाया तो H2O होता है। एक हाईली फ्लेमेबल जलाऊ, एक हाईली एक्सप्लोसिव भड़काऊ, दोनों को जब एक कर दिया तो बुझाने का काम कर रहे हैं। हमने सोचा ही नहीं कि अल्लाह ने कहा कुन हो जा फयकुन, एक हो जा। कभी नहीं सोचा, हमने कभी उस पर रिसर्च नहीं किया। तो ये मैं बता रहा था, अकीदा भी बताया, मकाम मुस्तफ़ा भी बताया, और
नबी का विजन भी बताया, स्ट्रेटेजी भी बताई, प्लानिंग भी बताई। आप इसको सोचें, अपनी ज़िंदगी में अमल करें और इंशाअल्लाह इससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। ये मैं आपको बता रहा था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्की ज़िंदगी। आप तारीख की रोशनी में और हदीस की रोशनी में, तो नबी कभी मजबूर नहीं होता, नबी कभी किसी का मोहताज नहीं होता। नबी नबी होता है, नबी का मकाम बहुत ऊंचा होता है। वाखिर दवाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अब मैं आपको इससे आगे दूसरे वीडियो का इंतजार करें, मैं मकाम मुस्तफ़ा बताऊंगा और भी बहुत सारी चीज़ें। वाखिर दवाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।